मती पैदा होगी, तुम सोचोगे कि यही वो मकबरे हैं, यही वो कब्रें हैं। मट्टियों के ढेर के नीचे कैसे कैसे लोग पड़े हुए हैं, महलों के अंदर सोने वाले, जो बगैर तकिए के जिनको नींद नहीं आती थी, आज बगैर तकिए के इन सुनसान घरों के अंदर पड़े हुए हैं। अल्लाह अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कब्र रोजाना पुकारती है, रोजाना आवाज देती है, बड़े साफ और सुथरे अल्फाज में ऐलान करती है और कहती है, ऐ आदम के बेटों और बेटियों, तुम मुझे भूल गए हो? सुनो सुनो, मैं तन्हाइयों का घर हूं, मैं तन्हाइयों का घर हूं, मैं अजनबियत का घर हूं, मैं वहशत और तारीकी का घर हूं, मैं कीड़े मकोड़ों का घर हूं, मैं निहायत तंगी का घर हूं। मगर उस शख्स के लिए जिस पर अल्लाह ताला कुशादगी फरमाए, उस शख्स के लिए बात अलग है। और एक ज़ईफ रिवायत में इतना भी आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या दोज़ख के गड्ढों में से एक गड्ढा। नेकी करोगे तो जन्नत तुम्हें यहीं से शुरू हो जाएगी, और अगर बदी करोगे, बुरे रहोगे, तो यही कब्र, यहीं से जहन्नम का गड्ढा तुम्हारे लिए शुरू हो जाएगा। और मेरे अजीजों, हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ लाए और बाज लोगों के चेहरों पर हंसी की वजह से उनके दंदान दिखाई देने लगे, उनके दांत दिखाई देने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उज़्कुरू हादिमल लज्जात, ए मेरे सहाबा, लज्जतों को तोड़ देने वाली चीज को याद रखा करो। काश अगर तुम लज्जतों को तोड़ देने वाली चीज जो मौत है, अगर तुम याद रखते तो तुम्हारे दांत हंसी से न दिखाई देते। अल्लाह अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना डराया अपने बंदों को कि हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है, फरमाते हैं, वो उस्मान गनी, अल्लाह अकबर, जिसने मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हबीब के कदमों पर अपने जान, अपने माल, सब कुछ कुर्बान किए। वो उस्मान गनी कि एक मौके पर, एक नहीं कई मौके पर, और आखिरी मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी खुशी हुई आपके सदका और खैरात से, अपनी दौलतों के दरवाजे खोल दिए उस्मान गनी ने, और हजारों हजारों ऊंट, हजारों हजारों घोड़े, हजारों हजारों बोरियां गेहूं की, अनाज की, चावल की अहले मदीना के लिए वक्फ कर दी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? इतने खुश हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतने खुश हुए और कहने लगे, उस्मान, आज के बाद से अगर अपने जिंदगी भर तू कोई भी खैर और भलाई का अमल न भी करे तो अल्लाह ने तेरे लिए जन्नत वाजिब कर दी है। अल्लाह। वो उस्मान गनी, हजरत उस्मान गनी जब कब्रिस्तान की जियारत के लिए जाते थे, रिवायतों में आता है इस कदर रोते थे, हिचकियां बच जाती थी और दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो जाती थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक, अल्लाह अकबर, कायनात में नबियों के बाद अगर हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई लाडला है और कोई करीबी है, यारे गारे मुस्तफा है, तो अबू बकर है नबियों के बाद। उसके बाद उम्मत में किसी को कोई मकाम हासिल अबू बकर से बढ़कर के नहीं। जब वो चलते रास्तों में कब्रों को देखते तो कहते, हाय अफसोस, हाय, मैं घासों को देखते कहते कि मैं कोई घास होता कि मैं घास होके मुरझा जाता, अल्लाह क्या मुझे हिसाबो किताब न देना पड़ता। ये खौफ और ये डर उन असलाफ के सीनों में ये था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह से उनकी तरबियत की थी। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये कब्र कि अगर जो ये कहती है अगर तुम सुन लो तो फिर दुनिया में तुम मशगूल रहना छोड़ दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हर आदमी की कब्र बनी हुई है, हर आदमी के कब्र की जगह मालूम है अल्लाह अज़्ज़ व जल को, किसको कहां दफन होना है, कहां मरना है, किसको खबर है? ये अल्लाह अज़्ज़ व जल को खबर है। उसकी कब्र समझो तैयार है, और हर कब्र रोजाना उसे पुकारती है और उस अपने अपने अंदर आने वाले बंदों को आवाज देती है, ऐलान करती है कि मैं बिल्कुल तन्हाई का घर हूं और मैं इलाहदगी का घर हूं, मैं कीड़ों मकोड़ों का घर हूं। चुनांचे जब नेक मोमिन मरता है, जब नेक और परहेजगार आदमी मरता है और इस दुनिया से रुखसत होता है, तो कब्र के अंदर जब दफन किया जाता है तो कब्र उसे कहती है कि ए अल्लाह के बंदे, तेरा आना बड़ा मुबारक हो, तेरा आना बड़ा मुबारक हो, तेरे आने से मुझे बड़ी खुशी हुई है। जितने लोग मेरी पीठ पर दुनिया में चलते थे उनमें तू मुझे बहुत अजीज था, मुझे तू बहुत पसंद था, आज तू मेरे पास आया है तो देख मैं तेरे साथ क्या सलूक करती हूं, अपना तर्ज अमल भी मैं तुझे दिखाती हूं। उसके बाद अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वो जमीन अपने दामन को कुशादा कर देती है और इतना वसी कर देती है कि मुर्दे की निगाह जहां तक पहुंचती है कुशादगी ही कुशादगी नजर आती है। वो दामन अपने को जमीन वसी कर देती है और उसके बाद में
ایک کھڑکی جنت کی کھولی جاتی ہے اس نیک اور صالح آدمی کے لیے کہ جس سے کہ وہاں کی خوشبوئیں اور وہاں کی ہوائیں اڑ اڑ کر اس جنتی کی قبر میں آتی ہیں. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب کوئی بدکار آدمی کافر اور مشرک اور بدکار اور گنہگار مجرم مرتا ہے اور زمین میں دفن ہوتا ہے تو زمین اس سے کہتی ہے کہ تیرا آنا بڑا ہی نامبارک ہو، تیرا آنا بڑا ہی نامبارک ہو، تیرے آنے سے بہت ہی برا ہوا ہے اور مجھے بڑی ہی تکلیف ہوئی ہے. جتنے لوگ میری پشت پر چلتے تھے تو ان میں مجھے بہت برا لگتا تھا، اور آج تو میری گود میں آیا ہے، آج تو میری ماتحتی میں آیا ہے، اب دیکھ میں تجھے کیا کرتی ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ کہ اتنا کہنے کے بعد میں وہ زمین اب اس کو وہ زمین آپس میں ملنا شروع ہوتی ہے. قبروں کا وہ فاصلہ جو تم نے کھڈے کھود کر ایک دو بالش یا ایک دو ہاتھ تم نے چوڑا کیا ہوا تھا، اب وہ زمین ملنا شروع ہوتی ہے اور اس کو اپنے جسم سے بھینچتی ہے اور اس طرح چمٹاتی ہے کہ مردے کی ہڈیاں اور پسلیاں ایک دوسرے کے اندر کرکرا کر ٹوٹنا شروع ہوتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس منظر کو بیان کیا تو آپ نے اپنی انگلیوں کو آپس میں ملایا اور ملا کر کے صحابہ کو بتایا کہ اس طرح سے جس طرح انگلیاں آپس میں ملتی ہیں اسی طرح قبر ملتی ہے اور آپس میں دباتی ہے اور اس کی ہڈی اور پسلی ایک اس طرح سے قبر کے اندر اس کا یہ حال ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد اندھے سانپ اس کے منہ کے اوپر چھوڑ دیے جاتے ہیں جو اسے مسلسل ڈستے رہتے ہیں. اور سانپوں کے بارے میں نبی نے فرمایا کہ ایسے زہریلے سانپ کہ اگر ان میں کا ایک سانپ بھی روئے زمین کے اوپر ایک پھونک مار دے تو اس کے زہر کی تاثیر سے قیامت تک زمین گھاس اگانا چھوڑ اس ایسے خطرناک سانپ اس کے اوپر چھوڑ دیے جاتے ہیں. اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا دوزخ کے گڈھوں میں سے ایک گڈھا ہے. حضرت میرے عزیزوں، میرے دوستوں اور بھائیوں، ان بیانات سے ہمیں عبرت لینی چاہیے اور ہمیں نصیحت لینی چاہیے کہ ہماری قبریں تیار کھڑی ہوئی ہیں، منتظر ہیں. ہمیں کیا لے کر کے اللہ کی بارگاہ میں جانا چاہیے، ہمیں کس طرح سے نجات مل سکتی. حضرت ابو ایوب انصاری کہتے ہیں کہ ایک دفعہ مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے باہر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. مغرب کا وقت تھا، دن غروب ہوا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ابو ایوب میں جو آواز سن رہا ہوں تمہیں نہیں سنائی دے رہی ہے، میں بڑی ہی بھیانک اور خطرناک آواز سن رہا ہوں. اللہ کے نبی سے پوچھا ابو ایوب نے، اللہ کے نبی یہ کیسی آواز ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا یہاں پر یہودیوں کی کچھ قبریں ہیں، ان کے اوپر اللہ کا عذاب ہو رہا ہے، اس عذاب کی آواز مجھے سنائی دے رہی. اللہ. اور یہی وجہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور آپ کو پتا ہے کہ آپ اپنی اونٹنی یا اپنی گدھیا پر بیٹھ کر ایک دفعہ قبرستان سے گزر رہے تھے، 4-5 قبریں قریب تھیں یا کچھ دو قبروں کے قریب سے گزرے، آپ کی اونٹنی بدکی، قریب تھا کہ اللہ کے نبی گر پڑے. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ کس کی قبریں ہیں؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی یہ جو ہے 2 آدمیوں کی قبریں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دونوں کے اوپر عذاب ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کا. اللہ. سنو، ہمیں تمہیں پتہ نہیں ہے، لیکن اس جانور کو، وہ کوے، وہ چیل، وہ چھوٹے موٹے پرندے، اللہ اکبر، کبھی غور کرو کسی مردے کو دفن کرنے کے بعد میں کتنا سناٹا سا ہوتا ہے جہاں مردے دفن ہوتے ہیں، اور وہاں کے چرند پرند بھی خاموش، نہ جانے کیا سوچ رہے ہوتے ہیں. یہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ آوازیں نہیں سنائی. اور یہی غیب ہے جس کے اوپر ہر مومن کو ایمان لانا ہے، اور جو ایمان کی بنیادی شرطوں میں سے ہے کہ وہ یؤمنون بالغیب، کہ اللہ کے بندے وہ ہیں، متقی وہ ہیں جو غیب کے اوپر ایمان لاتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ 2 بندے ہیں جن کے اوپر عذاب ہو رہا ہے. کیوں اللہ عذاب ہو رہا ہے؟ ایک وہ شخص تھا جو چغلیاں کھایا کرتا تھا. کیا کرتا تھا؟ یمشی بالنمیمہ، لوگوں میں غیبت اور چغلیاں، ایک دوسرے میں مار دھاڑ، لڑائی اور جھگڑے کرواتا تھا. اور ایک وہ آدمی تھا جو پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچا تھا. پیشاب کیا، طہارت نہیں لی، یا پیشاب کیا یوں ہی گھوما اور پھرا جانوروں کی طرح، پاکی اور صفائی اور نظافت سے نہیں رہتا تھا. یہ بھی عذاب قبر کا ایک سبب ہے. اس لیے میرے عزیزو، یہ کبھی آئے گا انشاءاللہ کوئی موضوع کہ عذاب قبر کن گناہوں سے ہوتا ہے، کیا جرم ہے جن کی وجہ سے